अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातुल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? ठीक है, आप आज बहुत ही अहम टॉपिक पर हम बात करेंगे इंशाल्लाह। जो कमेंट्स में मुझे ज़्यादा नहीं, थोड़े लोग पूछे हैं कि शिर्क क्या है, तो उनसे ये सवाल है मेरा कि तौहीद क्या है। मैं पूछती हूँ, वो मुझसे पूछ रहे हैं कि शिर्क क्या है, तौहीद क्या है। मैं पूछ रही हूँ क्योंकि अगर वो तौहीद जान लेते तो शिर्क से बचते हो, और शिर्क के बारे में वो जानने की कोशिश क्या जान जाते। क्योंकि तौहीद अगर कोई इंसान को मजबूत हो जाती है कि एक्चुअली तौहीद क्या है, तो वो शिर्क से बचता है। तौहीद नहीं पता है, अल्लाह के बारे में नहीं पता है, अल्लाह से किस तरीके से मोहब्बत करना चाहिए नहीं मालूम है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस तरीके से मोहब्बत करना नहीं मालूम है, तो बाकी जो तमाम मोहब्बतें हैं वो गालिब आ जाती है, तो वहाँ इंसान शिर्क करने लगता है। तो एक बड़ा फॉल्ट ये है कि तौहीद की आज हम सबको ज़रूरत है कि हर घर में, हम सब हर घर में एक एक बच्चा, एक एक फ़र्द, चाहे औरत भी हो या मर्द, लेकिन जिस तरीके से मैं स्टार्ट की हूँ ये काम, तो वो तौहीद के बारे में जाने और शिर्क के बारे में भी ये सारी नॉलेज ले। और आजकल तो मीडिया का उसका दौर है, सोशल मीडिया का, तो यूट्यूब पर एक चैनल बनाए। परवाह नहीं, स्टार्टिंग थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अल्लाह की मदद ज़रूर आएगी, क्योंकि आप दीन फैला रहे हो, आप सच्ची बात फैला रहे हो। जब इंशाल्लाह ऐसा हो जाएगा ना कि हर घर से एक एक बच्चा, एक एक लड़के, औरत है, मर्द है, लड़कियां हैं। आज लड़कियां फजूल की अपनी ज़िंदगी का टाइम कहाँ बिता रहे हैं, वो न्यूज़ में तो आप सब देख रहे हो। तो बहुत अफसोस होता है मुझे, इस काम में लगाए तो ये जो शिर्क आज आग के जैसा फैल रहा है ना, वो रुक जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह हम सबका ज़रूरत है ना, ये काम है हम सबका। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये नबियों का काम रहा है, ऐसा नहीं है, उम्मत का भी काम है, उम्मत के हर फ़र्द का काम है कि हम अल्लाह की अज़मत व शान, तौहीद, हाँ, ये सारी चीज़ों को, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को हम फैलाएं। और ये जो गंद मची है आज, इसको रोकें। तौहीद मजबूत हो जाएगी तो अपने आप इंशाल्लाह शिर्क से बचना शुरू करेंगे लोग। तौहीद का इल्म नहीं है तो शिर्क गालिब आएगा, ज़रूर आएगा। इसीलिए तौहीद फैलाए आप सब, ठीक है। तो मैं पहले तो ये गुजारिश करती हूँ कि छोटी सी वीडियो में 3 मिनट, 4 मिनट की, 5 मिनट की, 10 मिनट की वीडियो में शायद हो सकता उतनी ब्रीफली ज़्यादातर मैं नहीं बयान कर सकती हूँ, ठीक है। वैसे तो बहुत उलमाए दीन जो हक़ पे काम कर रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, आप यूट्यूब पर उनको सर्च कर सकते हैं इसके बारे में। लेकिन ज़रिया मुझे बनाए अल्लाह ताला, आप लोग मुझे फॉलो कर रहे हो माशाल्लाह, और मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप सबकी। तो मैं ये थोड़ा सा वाज़े कर देती हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं। तौहीद के 3 कैटेगरीज है: रुबूबियत, उलूहियत, और उलूहियत इबादत है, उलूहियत इबादत, और अस्मा सिफ़ात। तो सूरह मरियम की आयत में अल्लाह ताला ने तौहीद की तीनों किस्मों को जमा किया है: तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा सिफ़ात। तो फर्स्ट है तौहीद रुबूबियत। तो अल्लाह को मुनफरिद मानने का नाम है। तौहीद रुबूबियत क्या है? अल्लाह को मुनफरिद मानने का नाम है, खल्क में, मुल्क में और तदबीर के मामले में। रुबूबियत का माना है कि एक इंसान ये माने कि रब अल्लाह ताला है, अल्लाह के सिवा कोई रब नहीं है। अरबी ज़बान में रब का माना मालिक के होते हैं। इमाम इब्न कसीर ने रब्बुल आलमीन की तफसीर में ये बात कही है कि रब के माना अरबिक ज़बान में मालिक के होते हैं। लेकिन जब हम अल्लाह को रब मानते हैं तो कई चीज़ों का
ماننا اس میں شامل ہوتا ہے، جیسا کہ صرف مالک کے سوا کوئی خالق نہیں، صرف مالک کے سوا کوئی خالق نہیں، ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ہے۔ اب جیسا کہ ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، تو اس کے ساتھ ہم کو یہ بھی ماننا پڑے گا کہ یہ ساری جو کائنات ہے یہ رب العالمین اللہ کی پیدا کی ہے، الحمدللہ، اور ہم سب کو پیدا کرنے والا، ہمیں روزی دینے والا، ہر وہ چیز کا خالق مالک رب العالمین ہے۔ تو یہ دل سے ماننا، اقرار بھی کرنا اور عمل بھی کرنا، تو اس کا نام ہے ربوبیت۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ اس پوری کائنات کے نظام کی تدبیر کر رہا ہے، کائنات کے نظام کو ایک اکیلا اللہ چلاتا ہے۔ اب جیسے موسموں کی تبدیلی ہے، خوشی، غم، راحت، شفا، زندگی اور موت، یہ تمام چیزیں اللہ کے حکم سے کائنات میں ہوتی ہے۔ اب اس میں یہ بات آتی ہے کہ جب اللہ چلاتا ہے تو پھر کوئی فرشتے کے ذریعے اللہ تعالیٰ، جیسا کہ فرشتوں کو بھی یہ کام دیا ہے رب العالمین نے، تو چلانے والا رب العالمین ہے، وہ ذریعہ بنا سکتا ہے کسی کو۔ اس میں ایسی بات نہیں آنا چاہیے جیسے کہ الٹریٹ لوگ کرتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کو سب ڈائریکٹ کرنا چاہیے تھا تو پھر ڈاکٹر کئی کو، گولی کئی کو، نعوذ باللہ من ذالک۔ اگر اس بات پہ غور کریں آپ تو اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتا ہے، کن فیکن، ہو جا تو ہو جاتی وہ چیز۔ جیسا حضرت مریم ہے، مریم تو ان کو اولاد بنا شوہر اولاد ہوئی ہے، رائٹ؟ تو آپ اس پہ غور کریں نا، کیسا ہو گیا وہ؟ اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، اللہ کی مرضی ہے۔ آپ اللہ کو نعوذ باللہ من ذالک پوچھ نہیں سکتے، آپ میں ہمت نہیں ہے، وہ آپ نہیں پوچھ سکتے کہ اللہ یہ چیز کئی کو دیا، ڈائریکٹ دینا تھا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ تعالیٰ پوری کائنات بنایا، 7 آسمان بنایا، تو اس میں کچھ مزدور لگے ہیں کیا؟ نہیں، مزدور لگے۔ اسی لیے جب زندوں کی باری آتی، جب انسان زندہ رہتا ہے تو اگر اس کو ظاہری اسباب کے لیے اللہ تعالیٰ ذریعہ بناتا ہے تو اس کو ہم دوسری جگہ نہیں جوڑ سکتے، مکس نہیں کر سکتے۔ ہم جو فوت ہو گئے، جو مر گئے، ان میں مکس نہیں کر سکتے ہم۔ تو یہ جاہل لوگ یہاں پر آپ کو تھوڑا سا کنفیوز کریں گے، ہاں کنفیوز کریں گے، لیکن آپ پلٹو قرآن مجید کی طرف اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، حدیثوں کی طرف پلٹو آپ، کہ اس میں ماشاءاللہ واضح طور پہ اللہ تعالیٰ ایک ایک آیت کے ذریعے ہم کو ہر وہ چیز بتایا ہے، اور کوئی چیز قرآن مجید میں نہیں ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کی ہے، الحمدللہ۔ تو ان لوگوں کی باتوں میں نہیں آنے کا، آپ بالکل بھی نہیں آنے کا۔ جو لوگ پوچھتے ہیں کہ ایکچولی شرک ہوتا کیا ہے، کرتے تو ہیں، توحید پتہ نہیں شرک کرتے ہیں، لیکن پھر سوال آتا ہے کہ شرک کیا ہے۔ اور آپ کو تو ایک ویڈیو بتاؤں گی، اس کی ویڈیو بتاؤں گی آپ کو میں، اس میں اتنی واہیات باتیں کر رہا ہے وہ، اتنی واہیات باتیں جو قرآن مجید سے ثابت نہیں ہیں، نہ حدیث سے ثابت ہے، نہ دین و اسلام کی بات ہے وہ، لیکن جو عوام ہے، جو امت ہے، اس کو بھٹکا رہا ہے وہ بیٹھ کے۔ تو اس کے دلائل ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں آپ کو بتاتی ہوں، اور یہی دلائل آپ اس انسان سے پوچھئے۔ اس کا تو خیر کالیا، رمیش، گنیش ایسے بول سکتے ہو آپ، وہ مسلمان نان مسلم ہے، وہ مسلم نہیں ہے وہ۔ اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو مرتد دین، جی ہاں، جو دین سے پلٹ جاتا ہے اسلام قبول کرنے کے بعد، ایمان لانے کے بعد، اس کی میں کیٹیگریز بتاؤں گی۔ تو یہ لوگ ایکچولی ہوتے کون ہیں، اور ان کا مقصد کیا ہوتا ہے، اور ان کے بارے میں پوری ڈیٹیلز انشاءاللہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ تو ہم تھے توحید ربوبیت، تو انشاءاللہ اللہ کو ایک ماننا، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور وہ ماننے کے ساتھ ساتھ پوری کائنات